मिसी यस्सु के जलालिय बबरकत नाम में तमाम नाजरीन को सलाम। आए अपने सिरों को झुकाएं और खुदावंद खालिक के खुदा के हुजूर आज की ज़िंदगी व शफा कलाम मुक़द्दस के लिए दुआ करें। खुदा बाप, खुदा बेटे, खुदा रूल कुदस के नाम से। खुदावंद हम तेरा शुक्र, तेरी तारीफ़ और तेरी तमजीद करते हैं और तो जिंदा खुदावंद खालिक के खुदा के नाम को जलाल देते हैं जो तारीफ़ और तमजीद के लायक है। तो अल्फ़ा और ओमेगा, इब्तिदा और इंतहा है। आपके खोले को कोई बंद नहीं कर सकता और बंद किए को कोई खोल नहीं सकता। तो कल भी था, आज भी है, बल्कि अब तक यकसा है। आसमानी बाप, मैं तेरा शुक्र करती हूँ तेरे ज़िंदगी बश पाक कलाम मुक़द्दस को खोलने के लिए। खुदावंद जब तेरे पाक कलाम मुक़द्दस का हल चले तो खुदावंद तो अपने लोगों को बरकत देना और गुनाह के दिलों को चिकना चूर कर देना। खुदावंद तेरी ज़िंदगी बश पाक कलाम मुक़द्दस का बीज जब इन जानों की ज़िंदगियों में बोया जाए तो खुदावंद ये 30 गुना नहीं, 60 गुना नहीं, बल्कि 100 गुना फल लाए और तू जिंदा खुदावंद खालिक के खुदा के नाम को जलाल दे। आसमानी बाप, पाक रूह कुदस की गहरी रहनुमाई अता फरमा, बल्कि मैं नहीं तेरा पाक रूह मुझ में होकर बोले ताकि तेरी ज़िंदगी बख्श बातों को बड़ी ईमानदारी और दयानतदारी के साथ तेरे लोगों तक आश्कार करने वाली ठहर सकूं। खुदा बाप, खुदा बेटे, खुदा रूह कुदस के नाम से इस दुआ को मांगती हूँ, आमीन। आए खुदा के ज़िंदगी बश पाक कलाम मुक़द्दस में से आज के पाक कलाम की मरकज़ी आयत को देखते हैं। जिनके पास खुदा की ज़िंदगी बश पाक कलाम मुक़द्दस है वो मेरे साथ निकाल सकते हैं। पुराना अहदनामा यसाया उसका 50 बाब और उसकी हम 4 आयत को पढ़ेंगे। और खुदा की ज़िंदगी बश पाक कलाम मुक़द्दस में यूँ मरकूम है, खुदावंद खुदा ने मुझको शागिर्द की ज़ुबान बख्शी ताकि मैं जानूं कि कलाम के वसीला से किस तरह थके मांदों की मदद करूं। वो मुझे हर सुबह जगाता है और मेरा कान लगाता है ताकि शागिर्दों की तरह सुनूं। आमीन, आमीन। आज के पाक कलाम मुक़द्दस का जो हमारा अनवान है वो है शागिर्द। आज के पाक कलाम मुक़द्दस में से हम देखेंगे और सीखेंगे और जानेंगे शागिर्द कौन है, उस्ताद और शागिर्द का रिश्ता क्या है, जब शागिर्द बनते हैं तो फिर कौन सा इख्तियार मिलता है। और ज़रूरी है कि हम तीनों बातों को वाज़ेह तौर पर जानें विद रेफरेंसेस के तहत, ताकि हम खुदावंद खालिक के खुदा के पाक कलाम को बेहतरीन तरीके से नोश कर कर खुदा के सच्चे पैरोकार, उसके शागिर्द बनकर उसकी आवाज़ को सुनकर उसके पीछे चलें। शागिर्द कौन है? नए अहदनामा में शागिर्द लफ्ज़ 269 मरतबा पढ़ने को मिलता है। शागिर्द उस्ताद जिससे बनने वाले को कहते हैं, यानी कि जो उस्ताद की पैरवी करता है, जो उस्ताद के पीछे चलता है, उस शख्स को हम शागिर्द कहते हैं। शागिर्द वो है जो उस्ताद की पैरवी करता है, शागिर्द वो है जो उस्ताद की आवाज़ को सुनता है, और शागिर्द वो है जो खुदा के पाक कलाम पर कायम रहता है। शागिर्द वो है जो खुदा से मोहब्बत रखता है। शागिर्द वो है जो मसीह के नाम से मुसीबत उठाए। शागिर्द वो है जो मसीह के नाम से दुख सहे। शागिर्द वो है जो मसीह के नाम से तकलीफ को बर्दाश्त करता है। शागिर्द वो है जो गुनाह से आज़ाद रहता है। शागिर्द वो है जो सच्चाई से वाकिफ होता है। आमीन, आमीन। हमें भी ये जानना ज़रूरी है कि सच्चाई क्या है और किससे हमें वाकिफ़ होने की ज़रूरत है। इसीलिए खुदा के पाक कलाम मुक़द्दस में से हम देखते हैं यूहन्ना रसूल की इंजील उसका 8 बाब और उसकी हम 32 आयत को पढ़ेंगे। और कलाम मुक़द्दस में यूँ मरकूम है, अगर तुम सच्चाई से वाकिफ़ होगे और सच्चाई तुम्हें आज़ाद करेगी। आमीन, आमीन। यकीनन जब हम सच्चाई से वाकिफ़ होंगे तो सच्चाई हमको आज़ाद करेगी। सच्चाई क्या है? सच्चाई खुदा का ज़िंदगी बख्श पाक कलाम मुक़द्दस है। और जब हम इससे वाकिफ़ हो जाते हैं, जब इसे हम जान जाते हैं, जब इसे हम नोश कर लेते हैं, तो फिर हम गुनाह से आज़ाद हो जाते हैं और खुदा के सच्चे पैरोकार बनकर उसके पीछे चलते हैं। यूहन्ना रसूल की इंजील उसका 8 बाब उसकी 31 आयत फरमाती है, अगर तुम मेरे कलाम पर कायम रहोगे तो हकीकत में मेरे शागिर्द ठहरोगे। आमीन। इसीलिए तो खुदा का बंदा दाऊद भी फरमाता है ज़बूर 119 उसके 105 आयत में, तेरा कलाम मेरे कदमों के लिए चिराग और मेरी राह के लिए रोशनी है। जब हम खुदा के पाक कलाम मुक़द्दस से वाकिफ़ होते हैं, उसमें कायम हो जाते हैं, तो फिर हकीकत में हम खुदावंद खालिक के खुदा के शागिर्द ठहरते हैं। इसीलिए तो खुदा का बंदा दाऊद जो है अपने ज़बूर 119 उसकी 105 आयत में फरमाता है कि तेरा कलाम मेरे कदमों के लिए चिराग और मेरी राह के लिए रोशनी है। यकीनन जब हमारा उस्ताद हमें सच्चाई से वाकिफ़ कराता है तो ज़रूरत है कि हम ज़िंदगी बश बातें जो खुदा का ज़िंदगी बश पाक कलाम है, जो सच्चाई है, हम उसे अपनी ज़िंदगी में लागू करके खुदावंद खालिक के
खुदा के की फंजर ठहर कर उसके नाम को जलाल दे। हमारा उस्ताद नूर है तो ज़रूर है कि उसके शागिर्दों की ज़िंदगियों में नूर नज़र आए। अगर उस्ताद सच्चा है तो शागिर्द को सच्चा होना चाहिए। अगर उस्ताद नूर है तो शागिर्द को नूर होना चाहिए। शागिर्द को लाजिम है कि वो खुदा के कलाम पर कायम रहे और साबित करे कि वो हकीकत में यीशु मसीह का शागिर्द, उसका पैरोकार है। अगर हम कहें मैं मसीह का शागिर्द हूँ, तो फिर ज़रूरी है कि हम खुदा के कलाम मुक़द्दस को अपनी ज़िंदगी में लागू करें और उस पर कायम रहें। ईमान रखना काफ़ी नहीं है, बल्कि ज़िंदगी बशपा कलाम मुक़द्दस पर अमल करना ज़रूरी है, क्योंकि ईमान ही के वसीला से हम खुदावन को जान पाएंगे, ईमान ही के वसीला से हम खुदावन को जलाल देंगे और ईमान ही के वसीला से हम खुदा को पसंद आ सकते हैं। और हम देख सकते हैं खुदा के पाक कलाम मुक़द्दस में ईमान ही के वसीला से खुदा का बंदा मूसा, खुदा का बंदा इब्राहिम, खुदा का बंदा दाऊद और कई खुदा के लोग खुदावंद खालिक को खुदा को पसंद है, क्योंकि उनका ईमान मजबूत था, उनका तवक्कुल खुदावंद खालिक के खुदा पर था। अब हम जानेंगे कि यीशु ने शागिर्दों को इख्तियार बख्शा। कौन सा इख्तियार यीशु ने शागिर्दों को बख्शा था? देखें, जो उस्ताद के पास इख्तियार होता है वही इख्तियार जो कि उस्ताद अपने शागिर्दों को भी देता है। इसी तरह खुदा के पाक कलाम मुक़द्दस में से हम देखते हैं नया अहदनामा लूका की इंजील उसका 9 बाब और उसकी पहली आयत में, और कलाम मुक़द्दस में यूँ लिखा है, फिर उसने उन 12 को बुलाकर उन सब बदरूहों पर इख्तियार बख्शा और बीमारों को दूर करने की कुदरत दी। आमीन। कलाम मुक़द्दस फरमाता है कि यीशु ने उन 12 को, उन शागिर्दों को बुलाकर उन्हें ये इख्तियार बख्शा कि वो बीमारों को चंगाई दें, बीमारों को शिफा दें और बेदरू गिरफ्तार लोगों को इससे आज़ादी दें। जैसा उस्ताद होता है वैसा ही शागिर्द होता है। उस्ताद ने बीमारों को शिफा दी। इसी तरह हम खुदा के पाक कलाम मुक़द्दस में देखते हैं कि जब खुदा के बंदे पालूस रसूल का पटका बीमारों पर डाला जाता तो बीमार चंगाई और शिफा को पाते। उस्ताद ने मुर्दों को जिंदा किया। इसी तरह यहाँ पर हम शागिर्द को देखते हैं जो पतरस रसूल यीशु का शागिर्द था, उसने तबीता नाम लड़की को जिंदा किया। उस्ताद ने बुजुर्गों को, गिरफ्तार लोगों को आज़ाद किया। यहाँ पर हम देखते हैं कि यीशु मसीह के शागिर्दों ने भी खुदा की कुदरत को बाखूबी तरीके से आश्कार किया और बेशुमार लोगों को बदरूहों से आज़ाद किया। आज भी हम देखते हैं कि खुदावंद अपने कुदरत के कामों को कसरत से अपने लोगों पर आश्कार कर रहा है। और जब हम खुदा के पाक कलाम मुक़द्दस को पढ़ते हैं कि यीशु मसीह ने एक मोज़ा किया, बल्कि एक नहीं बल्कि कई मोज़े यीशु मसीह ने किए हैं। और हम देखते हैं कि मरियम मगदलीनी जिसके अंदर 7 नापाक रूहें थी, बाद में वो यीशु मसीह की शागिर्द बन गई। यहाँ पर हम इस बात से वाकिफ़ होते हैं, इस बात को जानते हैं, इस बात का इल्म लेते हैं और इस बात को समझते हैं कि यीशु मसीह की शागिर्द औरतें भी थी, यानी औरत भी शागिर्द थी। औरत ही सबसे पहले कब्र पर पहुंची थी यीशु के पास। और हम देख सकते हैं जब वो वहाँ पर पहुंचती तो कब्र क्या पाती हैं? खाली पाती हैं। ये खुदा ही की कुदरत है जो खुदावंद खालिक के खुदा अपने लोगों के वसीला से आश्कार करता है। तो औरत भी शागिर्द थी और औरत ही सबसे पहले कब्र पर यीशु की पहुंची और इस खुशखबरी के पैगाम को सुनकर खुदावंद खालिक के खुदा के नाम को जलाल देती हैं। इसी तरह हम देखते हैं खुदा के पाक कलाम मुक़द्दस में से यूहन्ना रसूल की अंजील और उसका हम जो कि 10 बाब और उसकी 23 आयत को पढ़ेंगे कि खुदावंद खालिक के खुदा का ज़िंदगी बख्श पाक कलाम मुक़द्दस क्या फरमाता है। और लिखा है, मेरी भेड़ें मेरी आवाज़ सुनती हैं और मैं उन्हें जानता हूँ और वो मेरे पीछे पीछे चलती हैं। आमीन। यकीनन जो भेड़ है वो अपने उस्ताद की, अपने चरवाहे की आवाज़ को सुनकर उसके पीछे पीछे चलती है। मैं यहाँ पर एक मिसाल देना चाहती हूँ। जब एक छोटा बच्चा होता है तो जब उसका स्कूल में एडमिशन होता है तो स्कूल में एडमिशन होने के बाद जो उस्ताद जो है उसे पढ़ाती है या पढ़ाता है, शागिर्द उसी को ही दोबारा दोहराता और उसके पीछे बोलता है। जैसे कि हम आम तौर पर देखते हैं, हम स्कूल्स में जाते हैं छोटे बच्चे का एडमिशन करवाने, तो वहाँ पर जब उर्दू की टीचर उर्दू का सब्जेक्ट के लेटर्स पढ़ा रही होती है तो टीचर जब कहती है अलिफ तो बच्चा अलिफ पीछे कहता है, जब टीचर बे कहती है तो बच्चा बे कहता है। इसी तरह अंग्रेज़ी और दीगर सब्जेक्ट्स में भी हम देखते हैं इसी तरह बच्चे को टीच किया जाता है। इसी तरह खुदा के कलाम मुक़द्दस में हम देखते हैं शागिर्द उस्ताद के पीछे पीछे चलता है, क्योंकि वो उस्ताद की आवाज़ को सुनता है और जो सुनता है वो सुनाता है, जो सीखता है वो सिखाता है। यीशु मसीह के कितने शागिर्द थे? हम सब जानते हैं कि यीशु मसीह के शागिर्द थे। सबसे पहले 12 शागिर्द थे, फिर 12 के बाद 70,
پھر 70 کے بعد 120, پھر 120 کے بعد 500, پھر 500 کے بعد 3000 اور پھر بے شمار, جس میں آج میں اور آپ بھی شامل ہیں. یعنی اب دنیا میں بے شمار یسوع کے شاگرد ہیں, یسوع کے پیروکار ہیں, جو انجیل مقدس کی خوشخبری کو, انجیل مقدس کی بشارت پوری دنیا کے کونے کونے تک پہنچا رہے ہیں. اور ان میں اور آپ ہم سب کیا ہیں, شامل ہیں. یسوع مسیح کا جو پہلا شاگرد تھا وہ کون تھا؟ وہ خدا کا بندہ پطرس رسول تھا. پطرس کا پیدائشی نام شمعون تھا, اور یہ عبرانی زبان کا لفظ ہے جس کا مطلب ہے وہ جو سنتا ہے. پطرس ماہی گیر تھا, مچھلیاں پکڑنے والا تھا. جب یسوع نے پطرس کو آواز دی تو اس نے استاد کی آواز کو سنا اور اس کے پیچھے چلنے لگا. آمین آمین. خدا کا جو بندہ پطرس رسول تھا, جب خداوند خالق خدا نے یعنی یسوع نے, استاد نے جب شاگرد کو آواز دی تو خدا کے بندے پطرس رسول نے اپنے استاد کی آواز کو سنا اور سننے کے بعد اس کے پیچھے چل پڑا. اگر پطرس یسوع کی آواز نہیں سنتا تو وہ یسوع کے شاگرد نہیں بن سکتا تھا. یعنی کہ اگر وہ خداوند خالق کے خدا کی آواز کو نہیں سنتا, مسیح کی آواز کو نہیں سنتا, تو میرے خیال میں وہ مسیح کا پیروکار نہیں بن پاتا. لیکن اس نے یسوع کی آواز کو سنا اور اس کے پیچھے چلنے لگا. پطرس جو ماہی گیر تھا پھر آدم گیر بن گیا. آمین ہاللویا. پطرس ہی پہلا شاگرد تھا جس نے غیر قوموں میں محبت کی بنیاد رکھی, کلام سنا اور اس کے بعد اس نے دوسروں کو بھی سنایا. اگر وہ نہ سنتا تو پھر وہ نہیں سناتا, کیونکہ شاگرد سنتا ہے, جو سنتا ہے وہی سناتا ہے, جو سیکھتا ہے وہی سکھاتا ہے. اگر خدا کا بندہ پطرس رسول مسیح کی آواز کو نہ سنتا, اس کے پیچھے نہ چلتا اپنے استاد کی آواز کو سننے کے بعد, تو شاید میں اور آپ آج مسیح کا کلام مقدس نہ سنا پاتے اور نہ ہی سن پاتے. لیکن خدا کے بندے پطرس نے یسوع مسیح کی آواز کو سنا اور اس کے پیچھے چل پڑا. اسی لیے تو کلام مقدس میں لکھا ہے کہ بھیڑ اپنے استاد کی یعنی اپنے چرواہے کی آواز کو پہچانتی, سنتی اور اس کے پیچھے پیچھے چلتی ہے. یسوع مسیح ہمارا چرواہا ہے اور ہم اس کی بھیڑیں ہیں, اور ضروری ہے کہ ہم اس کی آواز کو سنیں جو خدا کا زندگی بخش پاک کلام مقدس ہے, اور اسے سننے کے بعد اس پر عمل بجا لا کر خداوند خالق کے خدا کے نام کو جلال دیں. آئے خدا کے پاک کلام مقدس میں سے دیکھتے ہیں متی رسول کی انجیل اس کا 28 باب اور اس کی 19 آیت کو, کہ خدا کا زندگی بخش پاک کلام مقدس کیا فرماتا ہے. اور خدا کے پاک کلام مقدس میں یوں لکھا ہے, بس تم جا کر سب قوموں کو شاگرد بناؤ اور ان کو باپ اور بیٹے اور روح القدس کے نام سے بپتسمہ دو. آمین آمین. یسوع نے اپنے شاگردوں سے یہ کہا, جاؤ اور سب قوموں کو شاگرد بناؤ اور انہیں باپ اور بیٹے کے نام سے بیپٹائز کر دو. یسوع یہاں پر اس بات کو واضح کرتا ہے کہ یہ خوشخبری جو تم کو میں نے سنائی ہے, جو باتیں میں نے تم کو بتائی ہیں, جو تم نے سنی ہیں, جا کر دوسروں کو بھی سناؤ. اور میں نے آپ کو بتایا کہ شاگرد سنتا ہے. کس کی بات سنتا ہے؟ اپنے استاد کی بات سنتا ہے. اور یہاں پر استاد اپنے شاگردوں سے کہتا ہے کہ جو کچھ تم نے مجھ سے سنا ہے وہ سب کو جا کر سب کو سناؤ, پوری دنیا کو سناؤ, سب قوموں کو جا کر سناؤ, تاکہ وہ بھی اس کے پیروکار بنے, وہ بھی اس کی آواز کو سن کر اس کے پیچھے چلیں اور اس کی بھیڑیں بنیں اور اس کے نام کو جلال دیں. خداوند یسوع مسیح نے پطرس سے کہا, تو میرے بھرے چرا, تو میری بھیڑیں چرا اور تو میری بھیڑوں کی گلےبانی کر. آمین آمین. خدا کا بندے پطرس رسول نے یسوع کی اس بات کو سنا اور سننے کے بعد ویسا ہی کیا جیسا یسوع مسیح نے اسے کہا تھا. اس نے کہا, ہاں یسوع میں تیرے بھرے چراتا گا, ہاں یسوع میں تیری بھیڑیں چراتا ہوں, ہاں یسوع میں تیری بھیڑوں کی گلےبانی کرتا ہوں. یعنی کہ اس نے اس بات کا اعتراف بڑی خوشی اور شادمانی کے ساتھ کیا, اور اسی وجہ سے ہم خدا کے پاک کلام سے واقف ہیں. اسی وجہ سے آج مجھ تک اور آپ سب تک زندگی بخش پاک کلام مقدس پہنچا ہے, کیونکہ وہ سنتے تھے. کس کی آواز کو سنتے تھے؟ وہ میری اور آپ کی, ان پرانے لوگوں کی آوازوں کو نہیں سنتے تھے, بلکہ یسوع کی آوازوں کو سنتے تھے. اور یسوع کی آواز کو سن کر انہوں نے یسوع کی پیروی کی اور اس کے نام کو جلال دیا. اسی طرح ہم دیکھ سکتے ہیں شاگرد کی محبت کیا ہے. یہ تو ہم نے بھی جانا کہ شاگرد کیسا ہوتا ہے اور کس طرح وہ آواز کو سنتا ہے. اب ہم دیکھتے ہیں خدا کی زندگی بخش پاک کلام مقدس میں سے کہ شاگرد کی محبت کیسی ہے. یوحنا رسول کی انجیل اس کا 13 باب اور اس کی 35 آیت فرماتی ہے, اگر آپس میں محبت رکھو گے تو اس سے سب جانیں گے کہ تم میرے شاگرد ہو. آمین.
یقیناً جب ہم ایک دوسرے سے محبت رکھیں گے، ایک دوسرے سے رفاقت رکھیں گے، ایک دوسرے سے شراکت رکھیں گے، تو ہم مسیح کے شاگرد، اس کے بیٹے اور بیٹیاں جانے جائیں گے۔ ضرور ہے کہ ہم ایک دوسرے سے محبت رکھیں، اور کلام مقدس میں لکھے کہ خدا محبت ہے، اور جو محبت میں قائم ہوتا ہے وہ خدا میں قائم ہوتا ہے، اور خداوند خالق خدا اس میں قائم ہوتا ہے۔ جب ہمارا استاد محبت ہے، ضرور ہے کہ اس کے شاگردوں کے اندر بھی محبت پائی جائے۔ جب استاد محبت سے بھرا ہے تو پھر شاگردوں کے اندر بھی محبت جو ہے ان کے نیک اعمالوں سے، کاموں سے ظاہر ہونی چاہیے۔ اور کلام مقدس فرماتا ہے کہ اگر میں آدمی اور فرشتوں کی زبانیں بولوں اور محبت نہ رکھوں تو میں ٹھن ٹھناتا پیتل اور جنجناتی چانچ ہوں۔ ہم منہ سے اچھے الفاظ نکالیں لیکن عملی کام میں ہماری محبت نظر نہ آئے، ہمارے اندر صداقت نہ ہو، ہمارے اندر عاجزی نہ ہو، ہمارے اندر فروتنی نہ ہو، تو ہماری محبت کا دعویٰ کرنا بے معنی ہے۔ تو ضروری ہے کہ ہمارے اندر محبت ہو اور ہمارے نیک کام محبت کے وسیلہ سے ظاہر ہوں، تاکہ خداوند خالق خدا کے نام کو جلال دیا جائے، اور اس سے ہم خدا کے فرزند، اس کے شاگرد جانے جائیں اور اس کے نام کو جلال دیں۔ محبت کے بغیر کچھ بھی نہیں، محبت سب کچھ سہتی ہے۔ جب خدا کا بندہ پطرس قید میں تھا، شاگرد دعا کر رہے تھے، اور ہم دیکھ سکتے ہیں جب وہ دعا کر رہے تھے تو خداوند خالق خدا نے بند راستوں کو کھول دیا۔ خداوند جموں کو توڑ دیتا ہے، خداوند مصیبتوں سے نکالتا ہے، خداوند آسمان کے دریچوں کو کھول دیتا ہے۔ اور اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ کلام مقدس میں لکھا ہے کہ جب خدا کا بندہ موسیٰ بنی اسرائیل قوم کو وہاں سے آزاد کرنے کے لیے لے کر جا رہا تھا، آگے کی طرف تو بحر کلثم سامنے آ گیا اور پیچھے فوج تھی، اوروں کی فوج تھی، وہ پریشان تھے ہم کیا کریں۔ لیکن ہم دیکھ سکتے ہیں کہ جب خدا کے بندے موسیٰ کا توکل خداوند خالق خدا پر تھا، اور اسی ایمان کو دیکھ کر اور اسی محبت کو دیکھ کر ہم دیکھتے ہیں کہ بحر جو کلثم تھا اس کے 2 حصے ہو گئے، اور جو بنی اسرائیل کی قوم تھی اس سمندر میں سے گزر گئی، اس جگہ سے گزر گئے، خشک راستہ بن گئے۔ یہ خدا کی قدرت ہے جو خداوند خالق خدا نے بخوبی طریقے سے آشکار کی۔ ہماری محبت بھی ایسی ہی ہونی چاہیے۔ اسی لیے خدا کے پاک کلام مقدس میں ہم دیکھتے ہیں کہ جتنے بھی خدا کے لوگ تھے وہ خدا سے بے پناہ محبت کرتے تھے۔ خدا کا بندہ پالوس رسول جو تھا، اسے تکلیف پہنچائی گئی، اسے کئی مشکلاتوں سے گزرنا پڑا، لیکن اس نے مسیح کا انکار نہ کیا۔ ہم مسیح کے تمام شاگردوں کو دیکھتے ہیں، انہوں نے جام شہادت نوش کیا اور جان دینے تک وفادار رکھے، اور ہم دیکھتے ہیں کہ ہر ایک چیز ان کے لیے تکلیف دیتی، ہر ایک قدم خدمت کے دوران ان کے لیے تکلیف دیتا اور مصیبت بھرا ہوا تھا۔ کئی بار انہیں جو ہے اپنی جان کو خطرے میں ڈالتے ہوئے بھی پایا، اور ہم دیکھ سکتے ہیں خدا کے بندے پالوس رسول کو جب خدمت کے دوران وہ آگے بڑھتا، دوسری جگہوں پر جاتا مسیح کے کلام کو سنانے کے لیے جو اس نے مسیح سے سنا تھا، ایک شاگرد ہونے کی حیثیت سے آگے سنانے کے لیے جاتا، تو ہم دیکھ سکتے ہیں کہ اسے کئی مشکلاتوں کا سامنا کرنا پڑا۔ ایک بار خدا کے بندے کا جہاز ٹوٹ گیا، اور کئی بار اسے کئی مشکلاتوں سے گزرنا پڑا، اور کئی ایسے شاگرد ہیں جنہیں گرم تیل کے اندر ڈال دیا گیا، کئی ایسے شاگرد ہیں جنہیں صلیب پر چڑھا دیا گیا، اور ان میں سے ہم خدا کے بندے پطرس رسول کو دیکھتے ہیں کہ کس طرح اسے صلیب پر چڑھا دیا گیا تھا۔ اور جب اسے صلیب پر چڑھایا جا رہا تھا تو اس نے ایک فریاد کی بادشاہ سے، اس نے اس بات کو بیان کرنا چاہا کہ میرے استاد کو تو سیدھا صلیب پر چڑھا دیا گیا تھا، لیکن میں اس کا شاگرد ہوں، میں چاہتا ہوں کہ میرا سر میرے استاد کے قدموں کے نیچے ہو، اسی لیے مجھے صلیب پر الٹا چڑھا دیا جائے۔ یہ شاگرد کی محبت ایک استاد کے لیے، یہ ایک شاگرد کی وفاداری ہے اس کے استاد کے لیے۔ ہمیں ضرورت ہے کہ ہم بھی ایک اچھے شاگرد بنیں، خدا کے پاک کلام کو میں صرف سننے والے نہ بنیں بلکہ دوسروں تک سنانے والے بھی بنیں، تاکہ انجیل مقدس کا کام آگے بڑھے اور خداوند خالق خدا کے نام کو عزت و جلال ملے، اور بے شمار روحوں کے لیے ہم برکت کا سبب ٹھہریں، نہ کہ ٹھوکر کا سبب ٹھہریں۔ اسی لیے تو خدا کے بندے پاسٹر آرنسٹ مل کا بڑا پیارا گیت ہے، چلے ہو تم خدا کے ساتھ راستہ سکڑا ہے، خدا کا تھامے رکھنا ہاتھ راستہ سکڑا ہے۔ یقیناً راستہ تکلیف دہ ہے، لیکن ضرورت ہے کہ ہم خداوند کے پیچھے چلیں، جس طرح شاگردوں نے خداوند سے محبت کی اور جان دینے تک وفادار رہے، ہمیں بھی وفادار رہنا ہے۔ اور کلام مقدس میں لکھا ہے کہ جان دینے تک وفادار رہے تو میں تجھے زندگی کا تاج دوں گا۔ یہ اپنی زندگی کا تاج ہے، وہ تاج ہے، وہ زندگی ہے جو ہمیشہ کی زندگی ہے، جو میرا اور آپ کا خداوند یسوع مسیح ہمیں دینا چاہتا ہے۔ اسی لیے تو آج کے پاک کلام مقدس کی جو مرکزی آیت ہے یسایہ اس کا 50 باب اس کی 4 آیت فرماتی
फरमाती है, खुदावंद खुदा ने मुझको शागिर्द की ज़ुबान बख्शी ताकि मैं जानूं कि कलाम के वसीला से किस तरह थके मांदों की मदद करूं। वो मुझे हर सुबह जगाता है और मेरा कान लगाता है ताकि शागिर्दों की तरह सुनूं। आमीन। हमें ज़रूरत है कि हम हर रोज़ खुदा के पाक कलाम को खोलें, खुदा के पाक कलाम को सुने और खुदा के हुज़ूर अपने सिरों को झुकाएं और कहें, खुदावंद मैं सुनना चाहता हूँ तेरे पाक कलाम की आवाज़ को। खुदावंद मैं जानना चाहता हूँ कि तू मुझसे आज क्या चाहता है। खुदावंद मैं जानना चाहता हूँ कि मैं किस तरह तेरे नाम को जलाल दूँ। खुदावंद तू मुझसे बात कर और खुदा के पाक कलाम को ध्यान के साथ सुने। और जब खुदावंद आपसे बात करे, जब खुदावंद आपसे बात करे तो अपने आप को बड़ी संजीदगी के साथ खुदावंद के हुजूर लाएं ताकि आप खुदा की बातों को सुन सके, खुदा के पाक कलाम को सुनकर दूसरों के लिए बरकत का सबब ठहरकर खुदावंद खालिक खुदा के नाम को जलाल दें और एक शागिर्द की ज़ुबान को पाकर पूरी दुनिया में जाकर इंजील मुकद्दस की खुशखबरी की मनादी थी कि जो मैंने अपने उस्ताद से यीशु से सुना है वो बात मैं आज आपको बताता हूँ। आप भी सुने, आप भी मसीह के शागिर्द बनकर इंजील मुकद्दस की खुशखबरी को दुनिया के कोने कोने तक पहुँचाएँ। खुदावंद खालिक खुदा आप सबको आज के ज़िंदगी बश पाक कलाम मुकद्दस के वसीला से कसरत से बरकत दे। सब कहें आमीन। आए अपने सिरों को झुकाएं और खुदावंद के हुजूर आज के पाक कलाम मुकद्दस के लिए शुक्रगुजारी की दुआ करें। खुदा बाप, खुदा बेटे, खुदा रूल कुदस, खुदावंद हम तेरा शुक्र करते, तारीफ और तेरी तमजीद करते मेरे जिंदा आसमानी पाप। खुदावंद खालिक खुदा आज के पाक कलाम में मुकद्दस के लिए जो हमने तेरे लोगों के साथ शेयर किया, खुदावंद ये पाक कलाम तेरे लोगों की ज़िंदगी में कसरत से काम करे। तेरे लोग इस पाक कलाम को अपनी ज़िंदगियों में लाएं, इसे बेहतरीन तरीके से नोश करते हुए अपने आप को रूहानी तौर पर बढ़ाएं और रूहानी तरक्की करें और खुदावंद पाक रूह से बेदार हो जाएं। खुदावंद इनकी रूहें जो मुर्दा हो चुकी है, खुदावंद तूने बेदार कर। खुदावंद इन्हें शागिर्द की ज़ुबान अता फरमा, खुदावंद इन्हें सुनने की सलाहियत अता फरमा। खुदावंद ये तेरे पाक कलाम से वाकिफ़ हो सके, खुदावंद ये तेरे पाक कलाम में कायम हो सके, खुदावंद ये तुझ में कायम होकर सच्चाई में कायम होकर तो जिंदा खुदा के नाम को जलाल देने वाले ठहर सके। खुदावंद खालिक खुदा इन्हें बरकत देंगे, हर रोज़ सुबह उठें और अपना कान तेरे पाक कलाम की तरफ लगाएं ताकि तेरी ज़िंदगी बश बातों को सुनकर बरकत पाए, निजात पाए और हकीकत में तेरे शागिर्द ठहर कर तेरे नाम की गवाही दें। खुदावंद खालिक खुदा तो इन सबको इस पाक कलाम पर अमल बचा लाने की गहरी तौफीक अता फरमा। खुदावंद तो मुझे अपनी खशमत और अपनी गवाही और अपनी जलाल के लिए कसरत से इस्तेमाल कर ताकि यूं ही तेरी ज़िंदगी बश बातों को तेरे लोगों तक पहुंचा सकूं और तेरे नाम की गवाही और तेरे नाम को जलाल दूं और इस बात को साबित करूं कि मैं तेरी पैरोकार, मैं तेरी शागिर्द हूँ जो तेरे पाक कलाम की बातों को दूसरों तक पहुंचाने वाली हूँ। खुदावंद मैं तेरा शुक्र करती हूँ, तो जिंदा खुदा के नाम को जलाल देती हूँ। मैं यीशु मसीह के कुदूस और जलाली बाबरकत नाम से दुआ मांगती हूँ, आमीन।